बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, वेलकम बैक करते हैं। सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी आ गई है। सरकारी मुलाजमीन ने सीएम पंजाब से चार्टर ऑफ डिमांड की थी, अपने मतालबात पेश किए हैं। उसके जवाब में सीएम पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने मतालबात की मंजूरी की है और उसका नोटिफिकेशन भी निकाल दिया है। पूरी तफसील आपको वीडियो में मिलेगी। आपको इस का नोटिफिकेशन भी आगे मिलेगा कि सरकारी मुलाजमीन के कौन कौन से मतालबात की मंजूरी दी गई है। जी हाँ नाजरीन, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है। उसके साथ ही बेल आइकन का बटन होता है, जब आप उसको प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से आपको मिल जाता है। इससे आपका और हमारा राब्ता हमेशा कायम रहता है और हम आपको नई और ताज़ा तरीन अपडेट देते रहते हैं। तो बिला ताखीर वीडियो की तफसील की तरफ चलेंगे, हमारे साथ रहेंगे डियर नाजरीन। डियर नाजरीन और मेरे मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, सबसे पहले आपको ये मैं अपडेट दे रहा हूँ कि ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस पाकिस्तान ने अपने जो मतालबात हैं सीएम पंजाब की तरफ उनके लिए मतालबात पेश किए हैं। उनको ये लेटर लिखा गया है। ये चौधरी मोहम्मद सरफराज प्रेसिडेंट हैं यूनियंस के, ग्रैंड अलायंस के। तो इस सिलसिले में क्या उनकी जो अपडेट है वो आपकी नज़र में पेश करता हूँ। इज़्ज़त माब जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला पंजाब, उन्वान मुल्क भर के सरकारी मुलाजिम की तरफ से मुबारकबाद और चंद गुजारिशात ये हैं। जनाब अली, हम ओहदेदारान सरकारी मुलाजिम पंजाब आपको बतौर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने पर दिल किए अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं और आपकी दराज़ी उम्र के लिए दुआ गए। आपने अपने साबका दौर में बतौर वज़ीर आला पंजाब की रिकॉर्ड तामीर और तरक्की बिलखसूस सरकारी मुलाजमीन की फलाह के लिए बेमिनसा मंसूबे जारी किए। बतौर स्पीकर पंजाब असम्बली में आपने नुमायाँ कानून साजी मिसाली इकदाम बिलखसूस नाजरा कुरान पाक मा तर्जमा तदरीस को लाजमी करार दिया। ख़त्म नबूवत पर असम्बली में करारदाद पेश करवा कर तमाम सरकारी दफातर और तमाम तालीमी इदारों में ख़त्म नबूवत को उजागर करने कुरानी आयात और हदीस मुबारक को लाजमी आवीज़ा करवाया, जैसे तारीखी अकदाम की जिस पर कौम आपके अकदाम को कदर की निगाह से देखती है। डियर नाजरीन, सरकारी मुलाजमीन ने जो चार्टर ऑफ डिमांड पेश किए, इसमें सबसे पहले रेगुलराइजेशन ऑफ AU और SSE यानी SSE और ये महकमा तालीम पंजाब में 2002 से कंट्रैक्ट पर जो हैं असातिज़ा कराम भर्ती करने का सिलसिला जारी रहा और 5 साल इत्मीनान बख्श कारकर्दगी महकमा कमेटी के ज़रिए इन्हें रेगुलर किया जाता रहा। 2016 में भर्ती होने वाले असातिज़ा कराम में AU SSE को ताहाल रेगुलर नहीं किया गया। ये नंबर एक चार्टर ऑफ डिमांड है। इसी तरह 2018 में शहबाज शरीफ की हुकूमत ने एक आर्डीनेंस निकाला था जिसमें पब्लिक सर्विस की के ज़रिए टेस्ट लेना था, लेकिन आप ये सीएम पंजाब ने जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं उन्होंने इसका वो एक्ट के ज़रिए उस टेस्ट को ख़त्म किया। दूसरे नंबर पर है पे प्रोटेक्शन। जी हाँ, 2002 से असातिज़ा को कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किया जाता रहा। 2009 में कोर्ट की हिदायत पर कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती होने वाले असातिज़ा को रेगुलर करने के लिए अहकाम जारी किए जाने लगे, लेकिन इनकी तनख्वाह को तहफ़्फ़ुज़ न दिया गया, जिसके खिलाफ टीचर ने सर्विस ट्रिब्यूनल में अपील की। सर्विस ट्रिब्यूनल ने अपील मंजूर करते हुए महकमा तालीमात को अहकाम दिए कि कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा की पे प्रोटेक्ट करते हुए तारीख आगाज़ मुलाजमत से रेगुलर किया जाए। महकमा तालीम ने इसके हुक्म के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दर्ज कर दी, जिसे खारिज कर दिया गया। सर्विस ट्रिब्यूनल के फैसले को बरकरार रखा गया। मजीद महकमा तालीम ने सुप्रीम कोर्ट से ज़मन नज़रसानी की दरख्वास्त की, जिसे भी सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है और वाज़ेह हिदायत अहकाम जारी किए ताकि तमाम कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा को तारीख तकरीर से रेगुलर किया जाए और इनकी तनख्वाह को तारीख तकरीर से तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। लिहाजा ये नंबर 2 जो है ये पे प्रोटेक्शन के बारे में सरकारी मुलाजमीन के मतालबात हैं। डियर नाज़रीन,
آگے بھی مطالبات ہیں جو آپ کو آپ کی نظر میں گوش کروں گا تھوڑی. دیگر ناظرین اور میرے معزز سرکاری ملازمین، تیسرے نمبر پر ٹیچر پیکج 2007 کی بحالی، یعنی 2007 میں پرویز الہی صاحب کے دور میں ٹیچر پیکج کا اعلان کیا تھا، جس میں اساتذہ پنجاب کے مختلف مراحت دی گئی تھی، جس میں پرائمری ایلیمنٹری سیکنڈری ٹیچر کو 4 درجاتی ترقیاتی فارمولے کے ساتھ پروموشن بھی دی گئی. کیونکہ محکمہ تعلیم میں یہ بہت بڑا پیکج تھا، لہٰذا اسے چودھری پرویز الہی صاحب ٹیچرز پیکج کے نام سے منسوخ کر دیا گیا. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کو یہ ناگوار گزرا. انہوں نے اس کو ختم کر کے پنجاب کے بڑے اساتذہ کے خلاف ناانصافی کی. چوتھے نمبر پہ اپ گریڈیشن ملازمین نیشنل پروگرام ہیلتھ کے تحت، یہ نیشنل پروگرام خاندانی منصوبہ بندی صحت پنجاب تقریباً 45,000 ملازمین گزشتہ 28 سال سے صحت کی سہولیات فراہم کر رہے ہیں، لیکن تاحال ترقی سے محروم ہے. نیشنل ہیلتھ پروگرام پنجاب کے ملازمین اپ گریڈیشن کے لیے یہ کر رہے ہیں، درخواستیں دی. اس کے لیے محکمہ صحت کی جانب ملازمین کی اپ گریڈیشن کے حوالے سے لیٹر جاری کیا گیا، لیکن تاحال اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. نیشنل پروگرام چھٹے نمبر 5ویں نمبر پر ہے نیشنل پروگرام ہیلتھ کے عہدیداران کی جبری برطرفی ہے. نیشنل پروگرام ہیلتھ نے اپنے جائز مطالبہ، جن میں اپنے ملازمین کو نوکریوں کا تحفظ اور مراحت شامل تھی، کے حصول کے اپنا جائز قانونی حق استعمال کر کے احتجاج کیا، لیکن جس کی بنا پر ہیلتھ کے عہدیداروں کو محکمہ نے جبری طور پر برطرف کر دیا. اور یہ آپ سے التماس کرتے ہیں کہ ان جو ملازمین ہیں ان کو بھی فوری طور پر بحال کرنے کے احکامات جاری کیے جائیں. اور خاص طور پر یہ چودھری محمد سرفراز، مرکزی صدر پنجاب ٹیچرز یونین پنجاب مرکزی آل امپلائیز گرینڈ الائٹ. تو دیار ناظرین، یہ تھے سرکاری ملازمین کے مطالبات. اب سی ایم پنجاب چودھری پرویز الہی نے ان کے مطالبات کو سنا اور اس کے بعد ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے. وہ آپ کو میں ایک نوٹیفیکیشن دکھاتا ہوں. کون سا نوٹیفیکیشن ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ڈیئر ناظرین، یہ آپ کے سامنے یہ چیف منسٹر آفس پنجاب کی طرف سے یہ نوٹیفیکیشن نکالا گیا ہے، جو چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کی گئی تھی پنجاب کے سرکاری ملازمین کی طرف سے. اس کے جواب میں یہ نوٹیفیکیشن نکالا گیا. ڈیمانڈ آف آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پاکستان on presentation of the enclosed application submitted by Chaudhry Mohammad Sarfaraz, Central President, Teachers Union Punjab, Central President, All Government Employees Grand Alliance Pakistan. The Chief Minister of Punjab has desired that the case may please be examined as per law, per rules, per policy and summary, be sent to this office for his order at the earliest. ڈاکٹر خرم شہزاد، اسپیشل سیکرٹری ٹو چیف منسٹر پنجاب. اس میں کہا گیا ہے کہ یہ جو ان کے مطالبات ہیں سرکاری ملازمین کے، سی ایم پنجاب نے ان کا باغور جائزہ لیا اور پھر یہ بھی ڈائریکشن دی، ہدایات جاری کر دی گئیں کہ اس جو سمری ہے اس کو ان کے آفس میں سینڈ کیا جائے ان کے آرڈر پر، جو کہ وہ انہوں نے اس کا آرڈر پہلے ہی دے چکے ہیں ان کے مطالبات کی منظوری کے لیے. تو دیگر ناظرین، یہ ایک خوش آئند بات ہے اور انشاءاللہ ایک اچھی خبر ملے گی تمام سرکاری ملازمین کے لیے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے. جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے آپ کو مل جاتا ہے. اس سے آپ کا اور ہمارا رابطہ ہمیشہ قائم رہتا ہے. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. دعاؤں میں یاد رکھے گا. شکریہ. اللہ حافظ.